रूस ने यूक्रेन का वजीर दिफा उड़ा दिया, फौज हौसला छोड़ गई, शिकस्त करीब। यूक्रेन के वजीरों और पार्लियामेंट अरकान को मैदान जंग में आना महंगा पड़ गया। रूस ने बगैर किसी लिहाज के यूक्रेन की ऐसी शख्सियत को उड़ा दिया जिसके बाद पूरी फौज ही अपने हौसले पस्त कर बैठी है। क्या रूस ने खुद ऐसा किया या फिर रूसी फौज की गलत बमबारी और कोताही से ये वाकया पेश आया? रूसी फौजें आखिर कब तक ये कत्लो गारत जारी रखेंगी? वीडियो की तफसील में जाने से कबल चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। दोस्तों, रूस यूक्रेन जंग बड़े हाथों में जा चुकी है और मसूल होने वाली इत्तला के मुताबिक फौज की कमी के बायस यूक्रेन के आला सरकारी ओहदेदारान भी बंदूक लेकर मैदान जंग में उतर चुके हैं। जंग में शामिल होना इतना अहम नहीं था, लेकिन उन वुज़रा को पहले ही हमले में जितना जानी नुकसान उठाना पड़ गया, उसने पूरी कौम और यूक्रेन की फौज के हौसले पस्त कर दिए हैं। दोस्तों, कहा जा रहा है कि रूस यूक्रेन के खिलाफ उस वक्त बदतरीन ऑक्सीजन बम इस्तेमाल कर रहा था, लेकिन माहिरीन ने यह भी कह दिया कि रूस शायद इससे भी खतरनाक कोई हथियार इस्तेमाल कर रहा है जिससे इंसान को बगैर किसी गोली और आवाज के मार दिया जाता है। ये हाल अहवाल एक जानिब, लेकिन मौसूल होने वाली ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक रूस ने यूक्रेन को अब तक का बड़ा धचका दे दिया है, और वो ये कि बंदूक उठाकर रूस के खिलाफ लड़ने वाले यूक्रेनी वजीर जान से हाथ धो बैठे हैं। दोस्तों, रूस यूक्रेन जंग में रूस ने वो काम भी कर दिखाए हैं जिसके बारे में पहली और दूसरी आलमी जंग में भी तसव्वुर नहीं किया गया था। एक अमेरिकी रिपोर्ट के मुताबिक रूस अब तक यूक्रेन पर 400 से ज्यादा मिसाइल दाग चुका है और रूस ने जानबूझकर इन मिसाइलों से आबादी वाले इलाकों को निशाना बनाया है ताकि यूक्रेन की आवाम के हौसलों को पस्त किया जा सके। और उसके साथ साथ रूस ने एक हसास तरीन सरकारी इमारत पर भी बमबारी कर दी है, जिसमें रिपोर्ट के मुताबिक यूक्रेनी वुज़रा जंग में शमूलियत की तैयारी कर रहे थे। इस हमले और रूस की पेशकदमी देखकर यूक्रेन के दारुल हुकूमत कैफ का कंट्रोल एक ऐसे शख्स के हाथ में दे दिया है जो कैफ के चप्पे चप्पे को जानता है और रूसी फोर्सेस को शहर से बाहर रोकने में कामयाब हो सकता है। उस शख्स का नाम जनरल मैकूला ज़ेरुनूफ है और उसको मिलिट्री इंतजामिया का सरबराह बनाया गया है। जनरल मैकूला मुल्क की कौमी सलामती और दिफाई कौंसिल के रुकन हैं। दोस्तों, एक तरफ तो यूक्रेनी सदर ने कैफ की जिम्मेदारी अहम शख्सियत को दी है, तो दूसरी तरफ दोस्तों यूक्रेन के सियासतदानों ने भी बंदूकें उठा ली हैं। कुछ दिन पहले जहां हमें यूक्रेनी सदर फौज की वर्दी में मलबूस नजर आए, तो अब ये इत्तलात सामने आ रही हैं कि यूक्रेन के मुंतखब पार्लियामेंटेरियंस भी हथियार उठाकर कैफ शहर के दिफा के लिए सामने आ गए हैं। इसीलिए इंटरनेशनल मीडिया ने इस जज्बे और हौसले को दाद देते हुए कहा है कि अपने मुल्क के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सामने आने वाले लोगों ने रूसी जीत को शिकस्त में बदल दिया है, क्योंकि ये जंग भी यूक्रेनी लोगों को अलग करने के बजाय जोड़ रही है। यूक्रेनी फौज का कहना है कि रूस की फौज ने दारुल हुकूमत कैफ पर दोबारा हमले शुरू कर दिए हैं, जिसके बाद कैफ में सूरत हाल कशीदा है। रूसी फौज और सिविलियन अहदाफ पर गोलाबारी जारी रखे हुए है। रूसी सदर ने नेटो के रुकन ममालिक की जानिब से जारहाना बयानात और मुआशी पाबंदियों के रद्द अमल में रूसी फौज को हुक्म दिया था कि वो रूसी जोहरी असले से लेस यूनिट को तैयार रखें। इस हुक्म के बाद जोहरी मिसाइल फोर्सेज और बहरल काहल के बेड़े को जंगी ड्यूटी पर फाइज कर दिया गया है। रूस की जानिब से जोहरी मिसाइल फोर्सेज को अलर्ट करने पर दुनिया भर में तशवीश पाई जाती है। रूस और यूक्रेन के दरमियान अस्करी हवाले से कोई मवाजना नहीं है। दुनिया की दूसरी बड़ी अस्करी ताकत रूस की अफवाज मुसलसल यूक्रेन में पेशकदमी कर रही है। अब देखना यह है कि ये मामला कहां जाकर रुकेगा और रूस इस जंग में किस हद तक जा सकता है। अब तक की सूरत हाल के बाद ये वाज़ेह है कि रूस यूक्रेन के बड़े शहरों पर कब्जा करके यूक्रेनी सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की की हुकूमत का तख्ता उलटना चाहता है। यूक्रेनी सदर का कहना है कि वो पहले ही कह चुके हैं कि रूस ने पहला हदफ मुझे बना रखा है और दूसरे नंबर पर मेरी फैमिली निशाना बन सकती है। रूस की जानिब से कहा जाता है कि इसका मकसद यूक्रेन से जबर और नाजियों की हुकूमत का खात्मा है। ताहम यूक्रेन के हवाले से रूसी सदर प्यूटन मुस्तकबिल में क्या अज़ाइम रखते हैं, इस हवाले से कुछ नहीं कहा जा सकता। प्यूटन ने इन इल्जामात की तरदीद की है कि वो यूक्रेन पर कब्जा करना चाहते हैं और कैफ में रूस की कठपुतली हुकूमत कायम करना चाहते हैं।
برطانوی میڈیا کے مطابق ایسی خفیہ اطلاعات بھی ہیں کہ پیوٹن یوکرین کے 2 حصے کرنا چاہتے ہیں۔ برطانوی میڈیا کے مطابق روسی فوج کو یوکرین میں سخت مزاحمت کا سامنا ہے، اس لیے روس اپنے اہداف کے حصول کے لیے سویلین آبادی پر بمباری سے بھی نہیں ہچکچا رہا۔ تاہم روس کی جانب سے اس کی واضح تردید کی گئی ہے اور اس کا کہنا ہے کہ وہ صرف فوجی تنصیبات کو نشانہ بنا رہا ہے۔ موجودہ صورتحال میں فوری طور پر روس کو مشرقی یورپ کے دیگر ممالک سے کوئی خطرہ نہیں ہے، تاہم نیٹو اپنے دفاع کو مضبوط بنا رہا ہے اور اپنے رکن ممالک میں فوجیوں کی تعداد بڑھا رہا ہے۔ یوکرین پر حملے سے قبل تک روس نے مشرقی یوکرین میں روس نواز باغیوں پر توجہ مرکوز رکھی تھی، تاہم صورتحال اس وقت تبدیل ہوئی جب پیوٹن نے ڈونیسک اور لوہانسک کو آزاد ریاستوں کے طور پر تسلیم کر لیا۔ ساتھ ہی روسی صدر نے واضح کر دیا کہ اب یہ علاقے یوکرین کا حصہ نہیں ہیں۔ پیوٹن نے یہ بھی واضح کیا کہ وہ یوکرین کے مزید علاقوں پر اپنے دعوے پر قائم ہیں۔ صدر یورپی یونین نے اعلان کیا ہے کہ یورپی بلاک میں سپوتنک اور RT کے نشریات پر پابندی ہوگی۔ واضح رہے کہ اس سے قبل یوٹیوب نے بھی یوکرین پر حملے کے جواب میں روس کے نیوز چینلز RT اور سپوتنک کو پورے یورپ میں بلاک کر دیا تھا۔ روس کی جانب سے جوہری میزائل فورسز کو الرٹ کرنے پر دنیا بھر میں تشویش پائی جاتی ہے۔ روس اور یوکرین کے درمیان عسکری حوالے سے کوئی موازنہ نہیں ہے۔ دنیا کی دوسری بڑی عسکری طاقت روس کی افواج مسلسل یوکرین میں پیش قدمی کر رہی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ معاملہ کہاں جا کر رکے گا اور روس اس جنگ میں کس حد تک جا سکتا ہے۔ اب تک کی صورتحال کے بعد یہ واضح ہے کہ روس یوکرین کے بڑے شہروں پر قبضہ کر کے یوکرینی صدر ولادیمیر زیلنسکی کی حکومت کا تختہ الٹنا چاہتا ہے۔ یوکرینی صدر کا کہنا ہے کہ وہ پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ روس نے پہلا ہدف مجھے بنا رکھا ہے اور دوسرے نمبر پر میری فیملی نشانہ بن سکتی ہے۔ روس کی جانب سے کہا جاتا ہے کہ اس کا مقصد یوکرین سے جبر اور نازیوں کی حکومت کا خاتمہ ہے۔ تاہم یوکرین کے حوالے سے روسی صدر پیوٹن مستقبل میں کیا عزائم رکھتے ہیں، اس حوالے سے کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ پیوٹن نے ان الزامات کی تردید کی ہے کہ وہ یوکرین پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں اور کیف میں روس کی کٹ پتلی حکومت قائم کرنا چاہتے ہیں۔ برطانوی میڈیا کے مطابق ایسی خفیہ اطلاعات بھی ہیں کہ پیوٹن یوکرین کے 2 حصے کرنا چاہتے ہیں۔ برطانوی میڈیا کے مطابق روسی فوج کو یوکرین میں سخت مزاحمت کا سامنا ہے، اس لیے روس اپنے اہداف کے حصول کے لیے سویلین آبادی پر بمباری سے بھی نہیں ہچکچا رہا۔ تاہم روس کی جانب سے اس کی واضح تردید کی گئی ہے اور اس کا کہنا ہے کہ وہ صرف فوجی تنصیبات کو نشانہ بنا رہا ہے۔ موجودہ صورتحال میں فوری طور پر روس کو مشرقی یورپ کے دیگر ممالک سے کوئی خطرہ نہیں ہے، تاہم نیٹو اپنے دفاع کو مضبوط بنا رہا ہے اور اپنے رکن ممالک میں فوجیوں کی تعداد بڑھا رہا ہے۔ یوکرین پر حملے سے قبل تک روس نے مشرقی یوکرین میں روس نواز باغیوں پر توجہ مرکوز رکھی تھی، تاہم صورتحال اس وقت تبدیل ہوئی جب پیوٹن نے ڈونیسک اور لوہانسک کو آزاد ریاستوں کے طور پر تسلیم کر لیا۔ ساتھ ہی روسی صدر نے واضح کر دیا کہ اب یہ علاقے یوکرین کا حصہ نہیں ہیں۔ پیوٹن نے یہ بھی واضح کیا کہ وہ یوکرین کے مزید علاقوں پر اپنے دعوے پر قائم ہیں۔ صدر یورپی یونین نے اعلان کیا ہے کہ یورپی بلاک میں سپوتنک اور RT کے نشریات پر پابندی ہوگی۔ واضح رہے کہ اس سے قبل یوٹیوب نے بھی یوکرین پر حملے کے جواب میں روس کے نیوز چینلز RT اور سپوتنک کو پورے یورپ میں بلاک کر دیا تھا۔